नमस्कार, मैं हूं दीपक चौरसिया। भारत और पाकिस्तान के बीच बड़ी बहस के इस खास शो सरहद आर पार में आपका स्वागत है। पेशावर में स्कूल पर आतंकी हमले के बाद पाकिस्तानी फौज ने आतंक के खिलाफ आर पार की जंग छेड़ दी है। लेकिन क्या आतंकवाद में भेदभाव करना बंद करेगा पाकिस्तान? अगर पाकिस्तान में तालिबान के खिलाफ वॉर चल रही है तो फिर लश्कर पर प्यार क्यों? आज इन्हीं सवालों पर लाहौर के दिन न्यूज के साथ होगी बड़ी बहस। लेकिन पहले इस वक्त की बड़ी खबरें। खास खबरों के प्रस्तुत करता है एमडीएच, प्रकृति जैसी शुद्धता हमारी पहचान। एमडीएच मसाले, द रियल स्पाइस ऑफ इंडिया। और सह प्रायोजक, अब स्कार्स नहीं स्टार दिखेगा, नो स्कार्स क्रीम। जम्मू कश्मीर में फंस सकता है सरकार का समीकरण। एग्जिट पोल में पीडीपी सबसे बड़ी पार्टी, बीजेपी को बड़ी कामयाबी, लेकिन सत्ता के लिए गठबंधन का सहारा। झारखंड में बन सकती है बीजेपी की सरकार। एग्जिट पोल में कमल को 37 से 45 सीटें, कांग्रेस गठबंधन को बड़ा नुकसान, सिर्फ 3 से 60 सीटों तक सिमटने के आसार। धर्मांतरण पर मोदी सरकार को संघ प्रमुख का सीधा संदेश, कहा जो भूले भटके चले गए उन्हें वापस लाएंगे। जवानों की जवानी खत्म होने से पहले बनेगा हिंदू राष्ट्र। धर्मांतरण पर बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह का बड़ा बयान, कहा पार्टी जबरन धर्म परिवर्तन के खिलाफ, लेकिन घर वापसी पर गोलमोल जवाब देकर झाड़ा पल्ला। आतंकियों के खिलाफ कार्रवाई से बौखलाया तालिबान, पाक सेना को वीडियो जारी कर दी धमकी, कहा ऑपरेशन नहीं रुका तो और बच्चे मारेंगे। और ब्रिस्बेन टेस्ट में भी हारा भारत, ऑस्ट्रेलिया ने 4 विकेट से रौंदा। सीरीज में कंगारुओं को 2-0 की अजेय बढ़त। पेशावर के स्कूल पर आतंकी हमले के बाद पाकिस्तान में पसरा मातम अब गुस्से में बदल चुका है। पाकिस्तान के अवाम बेहद गुस्से में है। वो पाकिस्तान से आतंक का पूरी तरह सफाया करना चाहती है। पाकिस्तान की आर्मी ने जमीन पर आतंकवादियों को मारना शुरू कर दिया है। जेलों में बंद जिन आतंकवादियों को मौत की सजा सुनाई जा चुकी है, उन्हें फांसी पर लटकाया जा रहा है। लेकिन आतंक के खिलाफ पाकिस्तान की जंग का दूसरा पहलू यह है कि गम और गुस्से के इस माहौल में पाकिस्तान में 26/11 के मास्टरमाइंड लखवी को जमानत दे दी गई है। भारत सदमे में है और पाकिस्तान के लोग ही नवाज शरीफ से सवाल पूछ रहे हैं कि आतंकवाद पर यह भेदभाव क्या कभी खत्म होगा? सरहद आर पार में आज इंडिया न्यूज और लाहौर से दिन न्यूज के बीच इसी मुद्दे पर बड़ी बहस होगी कि अगर पाकिस्तान आतंक पर वार कर रहा है तो फिर लश्कर से प्यार क्यों? पेशावर के स्कूल में मासूम बच्चों के कत्लेआम के बाद पाकिस्तान की आवाम, वहां की सरकार और वहां की सेना सब गुस्से में है। पहली बार पाकिस्तान में चौतरफा आवाज उठ रही है कि दहशत के दरिंदों का जड़ से सफाया करो। पाकिस्तानी आर्मी ने तालिबान के खिलाफ आर पार की जंग छेड़ दी है। जमीन पर पाकिस्तानी फौज ने बीते 3 दिनों में तालिबान के 119 आतंकवादियों को मार गिराया है, तो वहीं पाकिस्तानी जेलों में बंद जिन आतंकवादियों को मौत की सजा सुनाई जा चुकी है, उन्हें फांसी पर लटकाने का सिलसिला भी शुरू हो गया है। साफ है, पाकिस्तान अपने खिलाफ दहशत फैलाने वाले आतंकियों को अब बख्शने के मूड में नहीं है। लेकिन उन दहशत गर्दों का क्या जो पाकिस्तान की गोद में बैठकर ही हिंदुस्तान के खिलाफ 26/11 जैसा जख्म देते रहे हैं और उन्हें सजा देने की बजाय पाकिस्तान की अदालतों से जमानत दी जा रही है। छब्बीस 11 के मास्टरमाइंड जकीउर रहमान लखवी को हाल ही में पाकिस्तान की एंटी टेररिस्ट कोर्ट ने सबूतों के अभाव में जमानत दे दी। हालांकि भारत के कड़े ऐतराज के बाद उसे दोबारा शांति भंग करने के दूसरे मामले में हिरासत में ले लिया गया। लेकिन इस फैसले के खिलाफ पाकिस्तान की हुकूमत ऊपरी अदालत में जाएगी, ऐसा कोई कदम अब तक नहीं उठाया गया है, जो पाकिस्तान प्रायोजित आतंकवाद का लंबे समय से शिकार हो रहे भारत के लिए सदमे जैसा है। इस प्रकार का रवैया
ये दुनिया भर के मानवतावादी हर व्यक्ति के लिए बहुत बड़ा सदमा पहुंचाने वाला है। लखवी को बेल देकर पाकिस्तान की सरकार ने आतंकवादी गुटों के खिलाफ बिना शक और बिना भेद के लड़ने की अपनी प्रतिबद्धता का मजाक उड़वाया है। पेशावर स्कूल पर आतंकी हमले के बाद नवाज शरीफ ने साफ साफ कहा था कि अब आतंकवाद को अच्छा या बुरा होने के तराजू में नहीं तौला जाएगा। पाकिस्तानी जनता भी यही कह रही है कि तालिबान के साथ साथ हर तरह के आतंकी संगठनों को खत्म करो। पाकिस्तान के लोग तो आतंकवादियों के हमदर्दों और पैरोकारों के खिलाफ भी आतंकवादियों जैसा ही सलूक करने की मांग कर रहे हैं। लेकिन भारत के हर नागरिक के मन में अब भी बड़ा सवाल यही है कि क्या पाकिस्तान आतंकवादियों के खिलाफ कार्रवाई में भेदभाव खत्म करेगा? अगर ऐसा है तो फिर तालिबान के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने वाली पाकिस्तानी सरकार और सेना लश्कर तैयबा के खिलाफ नरमी क्यों दिखा रही है? क्या लश्कर तैयबा के सरगना हाफिज सईद को सिर्फ इसलिए जहर उगलने की छूट दी जा सकती है क्योंकि उसने अब अपने आतंकी संगठन का नाम बदल लिया है? अफगानिस्तान के तालिबान और इन लोगों को एक कर सकते हैं। एक वाकई का जिम्मेदारी कबूल करता है, दूसरा उसकी मजम्मत करता है, तो ये अच्छे और बुरे की तमीज तो करनी पड़ेगी। ये मौलाना फजलुल्लाह जो है ये अफगानिस्तान में है, इसको एनकरेज किया जा रहा था। एनकरेज प्रेसिडेंट कारजाई साहब खुद वो कर रहे थे, खुद कर रहे थे और रॉ भी कर रही। अब बड़ा सवाल ये है कि आतंकवादियों और उनके हमदर्दों को अगर पाकिस्तान में खुली छूट मिली रही तो फिर आतंक के खिलाफ जंग कामयाब कैसे होगी? डॉक्टर उस्मान को फांसी पर लटकाने से फायदा क्या होगा जब आतंक के अंकल ज़कीउर रहमान लखवी को जमानत पर रिहा कर दिया जाएगा? भारत को न सही अब पाकिस्तान की सरकार को अपनी आवाम को तो ये जवाब देना ही होगा कि अगर आतंकवाद को वाकई पाकिस्तान से पूरी तरह खत्म करना है तो फिर तालिबान पर वार और लश्कर पर प्यार की नीति क्यों? ब्यूरो रिपोर्ट, इंडिया न्यूज। तो तालिबान पर वार और लश्कर से प्यार क्यों? क्या पाकिस्तान आतंकवाद से भेदभाव बंद करेगा? गुड टेररिस्ट और बैड टेररिस्ट, गुड तालिबान और बैड तालिबान, क्या ये परिभाषाएं बंद होगी? क्या आतंकवादियों को परिभाषाओं के अंदर ब्रैकेट में करना बंद करेगा पाकिस्तान? यही सवाल हम दिन न्यूज लाहौर से पूछेंगे। उनके साथ तमाम पैनलिस्ट होंगे। पीजे मीर साहब हमारे साथ जुड़ गए हैं। मीर साहब, आपका बहुत बहुत आदाब है, आपको बहुत बहुत आदाब है, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है। बड़ी मेहरबानी दीपक और वेलकम टू पाकिस्तान एज ऑलवेज। बिल्कुल, मैं अपने पैनल को यहां से इंट्रोड्यूस कराता हूं लाहौर से। मेरे साथ यहां है ब्रिगेडियर फारूक हमीद, डिफेंस एनालिस्ट। मेरे राइट साइड पे हैं जनरल जाहिद मुबशर, अगेन डिफेंस एनालिस्ट। और मेरे साथ है ब्रिगेडियर गजनफर जो कि आईएसआई के कमांडर रहे हैं पंजाब में और कश्मीर में। और आज ये जो आज हमने जो आपकी रिपोर्ट भी देखी है उसमें सिर्फ मैं एक चीज कहूंगा कि ये अब कोई इसमें कसर नहीं रहेगी। नो गुड तालिबान, नो बैड तालिबान। तालिबान, एनी गुड तालिबान इज अ डेड तालिबान, सिंपल एज दैट। और ये पूरे पाकिस्तान की आवाज आ गई है कि कोई भी आज के बाद तो हमने इनका नाम भी यहां तालिबान नहीं रखा क्योंकि तालिब इल्म और तालिब जो होता है एक अच्छी बात करता है। ये तो शैतान है और इन शैतानों के लिए मेरा ख्याल है ना पाकिस्तान में, ना हिंदुस्तान, ना किसी दुनिया के खित्ते के अंदर कोई जगह ना होनी चाहिए, ना हो सकती है इन फ्यूचर। क्योंकि जो पेशावर का जो सानिया हुआ है दीपक, आपके और क्या पूरी दुनिया के दिल हिल गए हैं कि जो मासूम बच्चों का उनका क्या कसूर था, इन्होंने जो हरकत की है ऐसी दरिंदों वाली। तो आज इसी पे बात करेंगे कि हम जॉइंट इंटेलिजेंस शेयरिंग क्यों नहीं करते, हम मिल के क्यों नहीं इस पे बात करते। क्योंकि जब हम एक दूसरे से तलखियों में पड़ जाते हैं इसका एडवांटेज कौन ले जाता है? यही दरिंदे ले जाते हैं जिनका हमने मिल के खात्मा करना है। बिल्कुल मिल के खात्मा करना है, लेकिन मिल के खात्मा कैसे होगा जब भरोसा नहीं होगा, जब ट्रस्ट नहीं होगा, जब 26/11 के मुख्य मुजरिम ज़कीउर रहमान लखवी को आप छोड़ देते हैं, एक दिन बाद जमानत मिल जाती है क्योंकि सरकारी वकील पहुंचता नहीं है और आप लगातार ट्रायल चलाते हैं। 26/11 के बाद कई सालों तक उस ट्रायल के अंदर हिले हवाले होते हैं, ट्रायल लगातार लेट होती रहती है, कभी वकील को गोली मार दी जाती है, कभी
वकील पहुंचता नहीं है, कभी जज अपना ट्रांसफर ले लेता है, कभी जज सुनने से इनकार कर देता है, कभी वकीलों की हड़ताल तक की बात आ जाती है। आखिर क्या है इस केस के अंदर जो ये केस मूव ही नहीं करता है? मीर साहब, मैं ये सवाल भी पूछूंगा आपसे, लेकिन मैं अपने पैनल का तारुफ करा दूं। हमारे साथ हैं देश के सबसे सीनियर डिप्लोमेट में से एक शशांक साहब, जो कि पूर्व विदेश सचिव हैं। हमारे साथ रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल राज कादियान साहब हैं, जो कि डिफेंस एक्सपर्ट हैं। हमारे साथ रिटायर्ड विंग कमांडर प्रफुल्ल बख्शी साहब हैं, जो कि डिफेंस एक्सपर्ट हैं। मैं ये कहना चाहूंगा कि पेशावर में जो कुछ हुआ उसके बाद पूरा का पूरा देश जो है, हिंदुस्तान आपके साथ खड़ा हुआ है, आपके साथ उन बच्चों को श्रद्धांजलि दे रहा है, आपके साथ आपके गम में शरीक है। लेकिन मैं यहां पर यह जोड़ना चाहूंगा कि जो जकीर रहमान लखवी का केस हुआ है, उसके बाद भारत को सदमा पहुंचा है। ये बात इंडियन पार्लियामेंट में इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने कही है कि भारत को सदमा पहुंचा है। मैं ये जानना चाहता हूं आपसे कि तालिबान तो बुरा है, आप उस पर वार कर रहे हैं, लेकिन लश्कर तैयबा के जकीर रहमान लखवी से इतना प्यार क्यों कर रहे हैं? ये इससे पहले कि ब्रिगेडियर गजनफर इसका जवाब दें, दीपक, ये हमें भी सदमा पहुंचा था कि अगर कोई किसी को आपने दहशतगर्द करार कर दिया है तो इस तरह एक सानिया के बाद आप क्या मैसेज दे रहे हैं? इस पे बहुत एक शदीद, मैं कहूंगा, एक रिजेंटमेंट भी आई है। देखें, सच सच है, झूठ झूठ है, लेकिन ब्रिगेडियर साहब क्या कहेंगे आप इस पे? बात यह है कि ये जो भी रिपोर्ट दिखाई गई जिसमें उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान को लश्कर तैयबा से प्यार क्यों है, तमाम चीजें, ये जो प्रोपेगेंडा किया जाता है उसमें कुछ, अब मैं तो हमेशा ही कहता हूं कि जब आप किसी के खिलाफ कोई बात करते हैं तो अपने अंदर भी गिरेबान में झांक के देख लें। आपके यहाँ संघ परिवार से परिवार क्यों किया जाता है? आपके यहाँ बजरंग दल से परिवार क्यों किया जाता है? आपके यहाँ आरएसएस से परिवार क्यों किया जाता है? आपके यहाँ शिवसेना से परिवार प्यार क्यों किया जाता है? ये तमाम टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है और टेररिज्म में इन्वॉल्व हैं। और अगर आप टेररिज्म की हिस्ट्री में जाए तो सबसे पहला टेररिस्ट एक्ट जो है वो इंडिया में ही हुआ था, और वो पाकिस्तान और इंडिया की क्रिएशन के फौरन बाद हुआ था, जब जो महात्मा गांधी, जो पीस एक्टिविस्ट थे, जो नॉन वायलेंस पे बिलीव करते थे, उनको आरएसएस ने गोली मार दी थी। वहां से इस खित्ते में टेररिज्म शुरू हो गया। अब इसमें ही अगर आप रिसेंट पास्ट में ही देखें तो अगर आप 2002 से 2008 तक के वाकयात देखें तो जितने टेरर एक्ट्स हुए हैं भारत में, इंडिया में, उन सबको ठोस देते हैं आईएसआई पे, लश्कर तैयबा पे। एक को वहां पे अमेरिकन कॉन्सुलेट में कोलकाता में अटैक हुआ, उसको यहां पे कर दिया गया। जुलाई 2006 में जुलाई 11 को ट्रेन में ब्लास्ट हुआ, मक्का मस्जिद में ब्लास्ट हुआ, बाकी ब्लास्ट हुए, बेलगांव में ब्लास्ट हुआ, उसको लश्कर तैयबा पे और आईएसआई पे ठोक दिया गया। अल्टीमेटली उसके बाद 26/11 की बात करिए, ब्लास्ट हुआ। रिटायर्ड ब्रिगेडियर गजनफर साहब, 26/11 की बात करिए, आ जाइए हकीकत की तरफ। 26/11 की बात करिए जिसके पूरे सबूत दिए हुए हैं आपको। Just listen to me. आरएसएस एक पैट्रियोटिक ऑर्गेनाइजेशन है। Look, you should have a patience to listen to me and let your public also know the fact that what are you doing. पब्लिक फैक्ट जानती है। Just listen to me. पब्लिक फैक्ट जानती है गजनफर साहब। Public also know the fact that you get involved into a propaganda campaign. You misinform your public. नहीं, हम मिसइन्फॉर्म नहीं करते, हम इन्फॉर्म करते हैं। ये बातें सुने जो मैं कह रहा हूं। आप करते हैं। मक्का मस्जिद आपको लश्कर तैयबा से प्यार है। इल्जाम दिया था। मेरी बात सुनिएगा। दीपक सुन ले, दीपक, यू हैव टू लिसन टू मी। यू हैव टू लिसन टू मी। आपने मक्का मस्जिद, मेलागांव, समझौता एक्सप्रेस, सबका ब्लास्ट जो है, जब का जो वजन है वो आईएसआई पे ठोका। हुआ क्या? आपके स्वामी ने जाके कहा कि इसमें हिंदू टेररिस्ट इन्वॉल्व है और सेफ्रॉन टेररिज्म इन्वॉल्व है। What happened in समझौता एक्सप्रेस? Lieutenant Colonel Prohit of your in league with your army was involved into it. What happened in the American consulate case? ये तमाम चीजें क्या ये जाहिर नहीं करती है कि आपके अंदर कुछ लोग हैं जो ये काम करते हैं? अब आप आए लखवी की तरफ। लखवी में क्या हुआ? एक आपके मुल्क में टाइम्स ऑफ इंडिया में 11,000 पेजेस की चार्जशीट छपी है। उस चार्जशीट में एक जापानीज जज था जो ट्राई करना चाहता था उन लोगों को इंटरनेशनल क्रिमिनल एक्ट के तहत, लेकिन उसने कहा कि इसके अंदर तो आईएसआई के ऊपर एक पैरा है और इसमें लश्कर तैयबा का जिक्र ही नहीं है। फिर टाइम्स ऑफ इंडिया में एक रिपोर्ट छकी जून 20, 2013 को, जिसमें आपके वो उन्होंने कहा दे आर प्रमोटिंग हिंदू टेररिज्म इन पाकिस्तान। उसके बाद सतीश वर्मा का एफिडेविट आया, उन्होंने क्या कहा कि ये बात ये है कि अगर प्रूफ होगा
اگر پروف ہوگا تو لکھوی کو کریں گے نا. آپ کو جب اتنا آپ کا پیار اپنے کیوں اخبار ہے کہہ رہے لکھوی سے؟ ہیں کہ یہ ایکٹ ہوئے تھے انڈیا میں, یہ فالس فلیگ آپ کو آپریشن تھے, اتنے- آپ کی راؤ نے کروائے تھے, آپ کو کرکارے کو آپ نے گولی ماری تھی, اور ایسی گولی ماری تھی انڈین آرمی نے کہ وہ سمجھوتا ایکسپریس کے بلا سکتے. اس لیے یہ جو لشکر طیبہ ہے جس کو آپ نے ایک ہوا بنا رکھا ہے وہ آر ایس ایس سے خطرناک نہیں ہے. آپ آر ایس ایس کو بین کریں, ہم لشکر طیبہ کو بین کر دیں گے. جب تک آپ اس کو بین نہیں لشکر کریں گے, طیبہ تو یہاں پہ بین بھی ہے. اس قسم کی آرگنائزیشن لشکر طیبہ کو تو UN نے بین کر رکھا ہے. آپ نے بھی بین کیا ہے. ڈیزائن اونلی. لشکر طیبہ کو تو UN نے بھی بین کیا ہے, آپ نے بھی بین کیا ہے. پرفل بخشی جی, آپ کو بولنا چاہیں گے. آر ایس ایس مودی کے خلاف امریکہ میں پرچہ ہے. بریگیڈیئر آپ صاحب, دیکھیے نا, بریگیڈیئر مودی صاحب کے صاحب خلاف ہم نے امریکہ سن میں لیا. پرچہ درج ہے. بریگیڈیئر صاحب مودی ہم نے کے سن خلاف لیا. سکھ فیڈریشن نے پرچہ درج کرایا ہوا ہے. بریگیڈیئر صاحب, آپ نے یہ جو انفارمیشن دی ہے یہ آپ کی اب آپ انفارمیشن مت کہیے. ہے, ہم اس سے ایگری نہیں کرتے. جھوٹ کا پلندہ ہے, جھوٹ کا پلندہ. مہاتما گاندھی کا اساسینیشن کو آپ ٹیررزم کی بات نہیں کر سکتے, پولیٹیکل انفارمیشن سے agree نہیں کرتے. دیکھیے آپ سننے کی کوشش کیجئے. اور آر ایس ایس کو کسی نے terrorism. یو این نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے لشکر کو کیا کہتے ہیں ٹیررزم آرگنائزیشن. آپ مان کے چلیے, آپ کو سے آرمی ناراض نہیں ہوگی اگر آپ سچ بول لیں گے. پلیز آپ اس سمے, اس دکھ کی گھڑی کے اندر, دکھ کے سمے کے اندر آپ پلیز ٹروتھ, سچائی سے الگ مت ہوئیے. اب آپ چاہتے ہیں کہ ہندوستان اور پاکستان کے ساتھ میں اب فلسفی ہو اور کلوزنس آئے, تو آپ کو سچائی ایکسپٹ کرنی پڑے گی. اور وہ سچائی ان اسپائٹ آف پاکستان آرمی ایکسپٹ کرنی پڑے گی کہ کیا سچائی ہے. اور سچائی یہ ہے کہ آپ نے جس وحشی کو جنم دیا ہے طالبان کو, اور جو اب ہر جگہ چھا گیا ہے, اب آپ کے پچھاڑے میں بچوں کو کاٹ رہا ہے, وہ آپ کو برا اس کا بھی نہیں لگ رہا. تو یہ عجیب بات ہے. سچائی کو ہائڈ مت کریے, ہم ڈسکس کرنا چاہتے ہیں آپ کے ساتھ, اور اس کا پہلو, اس کا ایک سولوشن نکلے گا اگر آپ آرام سے اس بات کو بات کریں گے. لیکن میر صاحب میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں, میر صاحب میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں, بریگیڈیئر غضنفر نے جو بولا وہ تو ٹھیک ہے, ہم تو لیکن میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں, آپ کیا لشکر طیبہ اور جماعت الدعوہ کے سمرتھک ہیں؟ دیکھیں جی, کوئی بھی ٹیررسٹ آرگنائزیشن کہیں بھی ہو, کوئی ایک سینسیبل انسان اس کو کہیں نہیں سپورٹ کرتا ہے, نہ کر سکتا ہے. یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس میں دیر از نو کمپرومائز آن دیٹ. اور جیسے کہ پاکستان میں جو ریئیکشن آیا ہے, میں بریگیڈیئر فاروق ذرا آپ اس کا ایک ریئیکشن دیں مجھے. آپ بہت شکریہ. دیکھیں مسئلہ سارا یہ ہے کہ جب بھی ہم آپ سے بات کرتے ہیں تو یو آلویز شو یور obsession ود حافظ سعید صاحب, ISI, اور پھر کوئی منسٹر کو پتہ نہیں داؤد ابراہیم کون آدمی ہے. حافظ سعید صاحب کی بات کرتے ہیں. حافظ سعید صاحب ایک لا ابائڈنگ پاکستانی سٹیزن ہیں جنہوں نے کوئی قانون پاکستان کا نہیں توڑا. ان کے پہ کوئی ثبوت ٹیررزم کا ثابت نہیں ہوا پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ میں. اور ان کی جو جماعت ہے, جماعت الدعوہ, وہ پاکستان کی ایک ون آف دا لیڈنگ ویلفیئر آرگنائزیشن ہے جو ہر مشکل میں جہاں بھی ہو پاکستان میں, نیچرل ڈیزاسٹر ہو کوئی اور ہو, تو ہمیشہ وہ وہاں پہنچے ہوتے ہیں. حافظ سعید صاحب جب آپ کے خلاف بات کرتے ہیں تو وہ کشمیر کے حوالے سے بات کرتے ہیں. حافظ سعید صاحب جب کشمیر کے رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کی بات کرتے ہیں تو وہ ترجمانی کر رہے ہیں جو میرے ذہن میں ہے, اور جو پاکستان کے 18 کروڑ عوام ہیں وہ وہی بات کر رہے ہیں, اور حافظ سعید صاحب انہی کی ایسپریشن کو ریفلیکٹ کر رہے ہیں. تو آپ حافظ سعید صاحب کو سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں وہ کیا ہے. اور جب آپ کے اپنے کشمیر کے اندر, آکوپائڈ کشمیر میں, جب فریڈم فائٹرز آپ کی فوج پہ حملہ کرتے ہیں, ابھی آج سے 12-14 دن پہلے جب ایک انڈین آرمی کا لیفٹیننٹ کرنل 14 آپ کی آرمی کے سولجر جن کو فریڈم فائٹر نے جن پہ حملہ کیا اس کیمپ میں, اس کے بعد آپ کے ڈیفنس منسٹر صاحب نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ جی وداؤٹ اینی انویسٹیگیشن, وداؤٹ گوئنگ انٹو دی ڈیٹیل, سیدھا بلیم ڈال دیا پاکستان پہ کہ جی اب میرا خیال ہے پاکستان کے خلاف کوئی کارروائی کرنی پڑے گی. کہنے کا میرا مطلب یہ ہے, ہم یہاں پہ پاکستان میں یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی انسیڈنٹ آپ کا ہو, آپ نے فٹ یا ISI پہ بلیم ڈالنا ہے, یا حافظ سعید صاحب پہ بلیم ڈالنا ہے, یا آپ نے کوئی اور ہمارے ادارے پہ بلیم ڈالنا ہے.
جہاں پہ لکھوی کی بات ہے وہ تو بڑی بات کلیئر ہوگی. پاکستان کے حکومت نے بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے, دے آر سینسٹیو ٹو دس انٹائر ایشو, کہ انہوں نے کہا ہم سپریم کورٹ میں جا کے اس کی بیل کو اپوز کریں گے, اور لکھوی کو ریلیز نہیں کیا گیا. ہی ہیز بین ری اریسٹڈ, ہی ہیز بین ڈیٹینڈ اگین, اور ظاہری بات ہے سپریم کورٹ میں اس کا معاملہ جائے گا, اور قانون کے مطابق جو بھی ایویڈنس ہوگا اس کے خلاف, ان کے خلاف پاکستان کے آئین اور پاکستان کے قانون کے مطابق جو ہے وہ کارروائی ہوگی. تو آپ کو ہمارا پاکستان میں جو ڈیو پروسیس آف لا ہے آپ کو اس کو ریسپیکٹ کرنا چاہیے. اچھا, اس طرح ہم بھی آپ کے ملک میں جو آپ کا ڈیو پروسیس آف لا ہے, آپ کا ہائی کورٹ, آپ کا سپریم کورٹ, ہم اس کی بھی ریسپیکٹ کرتے ہیں. اچھا, میں آپ سے ایک سیدھا سوال پوچھتا ہوں. یونائٹڈ اسٹیٹس جو ہے حافظ کو ایک ڈکلیئرڈ آتنکوادی مانتا ہے, آپ نہیں مانتے؟ جی بالکل ہم نہیں مانتے. ہمارے پاس کوئی ثبوت ہے نہیں ہے نا. ہمارے اعلیٰ عدلیہ نے باقاعدہ ان کے خلاف کیس کیا ہے, ہی وہ پورا ان کے ایویڈنس پریزنٹ ہوئے, لیکن وہ نہیں ہے. دیٹ از وائی حافظ سعید کا آپ کو ہمارے ہائی کورٹ نے ان کو بری کر دیا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ وہ ایک نارمل پاکستانی سٹیزن ہے, محب وطن پاکستانی ہے. وی ہیو نتھنگ اگینسٹ حافظ سعید صاحب. وہ کوئی کووٹ کام نہیں کرتے ہیں, وہ لاہور میں سیمینار میں حصہ لیتے ہیں. میری بھی 2 مرتبہ سیمینار میں ان کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے. وہ ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر آتے ہیں. کوئی خفیہ آدمی نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی اپنی یہاں پہ کوئی فوج قائم کی ہوئی ہے اور فوج کو لاہور سے وہ لانچ کرتے ہیں. ایسی کوئی چیز نہیں ہے. آپ آئیں, آپ آ کے دیکھ لیں لاہور میں کے ساتھ ان کا جماعت الدعوہ کا دفتر ہے, ہیڈ کوارٹر ہے, اور ان کے دیکھ رہے ہیں ان کی ویلفیئر ایکٹیویٹی پورے پاکستان میں انہوں نے اپنی ایکٹیویٹیز قائم کی ہوئی ہیں. یہی جماعت الدعوہ پہلے لشکر طیبہ تھا. سہیل ملک تھے, حافظ سعید کے بھانجے, جن کو پکڑا گیا تھا وہاں پہ انڈیا میں. دیکھیے میں بول رہا ہوں, یہ جو پشاور کا بڑی دکھد گھٹنا ہوئی تھی, اس کے بعد یہ امید کی جاتی تھی کہ پاکستان ابھی ٹیررزم کے خلاف کچھ آواز اٹھائے گا. جو نواز شریف نے پہلا بھاشن دیا اس وقت بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اچھے ٹیررسٹ یا برے ٹیررسٹ ہیں, انہوں نے پھر بھی صرف طالبان کا نام لیا, کیونکہ طالبان وہ پاکستان کے خلاف لڑائی کر رہا ہے. انہوں نے لشکر طیبہ کا نام نہیں لیا, انہوں نے جیش محمد کا نام نہیں لیا, اور انہوں نے جماعت الدعوہ جو ایک کور پلان ہے, وہ تو ایک لفافہ ہے ایل ای ٹی کے لیے. یہ ایل ای ٹی کے فاؤنڈر بھی آپ کے حافظ سعیدی ہیں. وہ کون سی ویلفیئر آرگنائزیشن چلا رہے ہیں جو ہندوستان کے خلاف روز زہر اگلتے ہیں؟ ہمارے بھی بہت ویلفیئر آرگنائزیشن ہیں, وہ بڑی سبھی باتیں کرتے ہیں. جہاں تک لکھوی جی کا تعلق ہے, ان کو تو 2008 میں اس وقت اریسٹ کیا گیا تھا جبکہ ان کے خلاف ثبوت مل گئے تھے عزم القصاب کے, اور ہیڈلی نے انفارمیشن دی تھی امریکہ میں, ان کے پریشر میں اس کو اریسٹ کیا گیا تھا. کیا اریسٹ ہے وہ قید میں بھی اپنے موبائل فون سے آپریشن کنٹرول کرتے ہیں. ان کی گارڈ بھی ایل ای ٹی کی ہے بجائے اس کے کہ پاکستان پولیس کی ہو. تو وہ کون سے آپ, اس نے اریسٹ تو صرف نام کے واسطے کیا ہے. جس دن پشاور کی گھٹنا ہوتی ہے, آپ کی آل پارٹی کی میٹنگ ہوتی ہے پشاور میں, پردھان منتری اس کو پریزائڈ کرتے ہیں, گھنٹوں کے اندر اسی دن بیل اپلائی کی جاتی, اسی دن اس کو بیل دی جاتی. تو آپ کیا سگنل انترراشٹریہ سمودائے کو دینا چاہ رہے ہیں؟ یہ صرف ہندوستان ہی نہیں, ٹیررزم کا خطرہ سب سے بڑا پاکستان کو ہے, دوسرے دیشوں کو بھی. سب کو پتا ہے, سارے دیش آج پاکستان کو کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ اس 132 معصوم بچوں کی جان کے بعد بھی آپ کے کان پر کوئی جو نہیں رہیں گے. آپ کچھ نہیں بدلا ہے, آپ کے سوچ وچار وہی ہے جو صاف لگ رہا ہے ڈیبیٹ سے. میر صاحب. جن صاحب, آئی تھنک یہ تھوڑا سا آپ کا ایک بڑا نیگیٹو پرسپیکٹو ہے. 28 اس وقت ٹیررسٹ اٹیک 2014 میں ہوئے, 28. ہندوستان میں کتنے ہوئے؟ 6. اب آپ دیکھیں کہ دہشت گرد کا سب سے بڑا شکار کون ہے. اگر آپ چاہیں, آئی گاٹ آل دا لسٹ آف انڈیا اینڈ پاکستان, بٹ بفور گوئنگ ان ٹو دیٹ, دیکھیں پرائم منسٹر کو پلیز مسکنسٹرو نہ کریں آپ. پرائم منسٹر نے جو کرنا تھا وہ کر دیا, اور بہت سخت کیا ہے. ایک آپ کی جو اوپینین جب بنتی ہے, یہ اوپینین کافی ڈیمیجنگ ہوتی ہے ٹو دس پیس پروسیس اینڈ فائٹنگ ٹیررزم. سو آئی تھنک انسٹیڈ آف این اوپینین ا سجیسشن وڈ بی مچ بیٹر. وڈ ڈو یو سے جن صاحب؟ دیپک صاحب نے جو شروع کیا اور ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی بات کی, وہ بالکل درست ہے. ٹرسٹ ڈیفیسٹ پاکستان اور انڈیا کے درمیان ہے, اور لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ انڈیا میں بہت زیادہ ہے. ابھی پاکستان میں جب یہ واقعہ ہوا, پشاور کا واقعہ, تو اس میں
پشاور کا واقعہ ہوا تو انڈیا کی طرف سے بڑے پازیٹو سگنلز آئے. انڈیا کے پرائم منسٹر نے یہ حکم دیا کہ تمام سکولوں میں ان کے لیے 2 منٹ کی سائلنس کی جائے گی. اس کو پاکستان میں قدر کی نگاہ سے دیکھا گیا. پاکستان میں کسی بھی آفیشیل لیول پر انڈیا کا نام نہیں لیا گیا. اگر یہی کام ہندوستان میں ہوا ہوتا تو آپ نے بلا سوچے سمجھے پاکستان اور ISI کا نام لگا دینا تھا. تو پاکستان میں اس کی انڈرسٹینڈنگ آپ کی نسبت بہت بہتر ہے اور ہمیں چاہیے کہ ہم بجائے ہر چیز کو شک کی نگاہ سے دیکھنے کے. اور آپ نے بڑی ایک اور سٹیٹمنٹ سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دی جنرل صاحب نے. انہوں نے فرما دیا کہ جی ابھی یہ پشاور کے واقعے کے بعد ہم نے اس کا نوٹس لیا. بھئی یہ وار آن ٹیرر جو شروع ہوئی ہے دنیا کی سب سے بڑی ضرب اثر, اس کو شروع ہوئے تو 6 مہینے ہو چکے. تو یہ ایک واقعہ ہے, بہت المناک واقعہ ہے. آپ بھی اس سے افیکٹڈ ہیں, ہم بھی اس سے افیکٹڈ ہیں. ہم تو آپ کو یہ ریکویسٹ کرنا چاہتے ہیں کہ آپ بڑے ملک ہیں, آپ بڑے ذہن کے ساتھ سوچیں, آپ اس ریجن کے لیے کوئی کام کرنے کی کوشش کریں. آپ ایک ریجنل لیول پہ ٹیررزم کے خلاف کام کرنے کی کوشش کریں. اور جب تک آپ اس ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو ختم نہیں کریں گے, جب تک آپ چھوٹے ملکوں کے ساتھ مل کر کام نہیں کریں گے, تو یہ ریجن میں امن نہیں ہو سکے گا. تو برائے مہربانی اپنی پبلک کو بھی صحیح بات بتائیں, خود بھی صحیح بات سوچنے کی کوشش کریں اور ہر چیز کو مثبت طریقے سے دیکھنے کی کوشش کریں. میں یہ فردر تھوڑا نہیں میر صاحب دیکھنے کی کوشش کیسے کریں؟ کہا ہے کہ جی سچ بولیں اور سچ کہیں, تو سچ پاکستان کی طرف بھی سچ دیکھیے جنرل صاحب. میں بتا رہا ہوں نا آپ کو, سچ بولیں اور سچ کہیں. اور اگر میں جب آپ جھوٹ بولتے ہیں اور جھوٹ کہتے ہیں تو آپ ہم سے سچ کی امید کر رہے ہیں آپ. اور کشمیریوں تک اور اپنا ہم تو سچ ہی بولتے ہیں ہمیشہ. میری بات سنیے. آپ کے ملک میں یہ ہوا کہ ایک دن آپ نے 35 سکھوں کو کشمیر میں چٹی سنگھ پورہ میں اڑا دیا شام کو. آپ پھر وہی آرگومنٹ دیکھ رہے ہیں جو ہر ہفتے دیتے ہیں. پھینک دیا. میڈلن البرائٹ نے کتاب لکھی. آپ پھر وہی آرگومنٹ دیکھ رہے ہیں جو ہر بار دیتے ہیں. آپ پھر اسی آرگومنٹ پہ آ گئے. آپ پھر اسی آرگومنٹ پر آ گئے. آپ کے یہاں بے نظیر بھٹو کو کس نے مارا؟ آپ کے یہاں بے نظیر بھٹو کو کس نے مارا؟ آپ کے یہاں بے نظیر بھٹو کو کس نے مارا؟ نہیں آپ بتائیے, مجھے جواب دیجیے. گاندھی کو کس نے, آپ کیا راجیو گاندھی, آپ کیا اندرا گاندھی کو ضیاء الحق کو کس نے مارا؟ اندرا گاندھی کو کیوں مارا گیا؟ راجیو گاندھی کو تو NDTV کے ٹیررسٹوں نے مارا. اس لیے کہ آپ نے سکھوں پہ ظلم کیا. آپ نے کرپان, جو پنجاب میں آدمی کرپان لے کے پھرتا تھا, آپ نے جو کرپان لے کے پنجاب میں آدمی پھرتا تھا, آپ نے اس کو اڑا دیا آپ کی فوج نے. تو آپ سے اندرا گاندھی کو مار دیا. اور خالصتان کے پیچھے کون تھا؟ پاکستان. تو دیکھیے ہم نے اور خالصتان کے پیچھے کون تھا؟ پاکستان. شہید ہوئے ہیں اس وار آن ٹیرر میں. ہمارے سیکیورٹی, آپ کم سے کم یہ تو سوچے, آپ ایک ضیاء الحق کو کس نے مارا؟ یہ سوچئے صرف ضیاء الحق کو کس نے مارا کہ پاکستان از دی ورسٹ افیکٹڈ بائی ٹیررزم. آپ ہم ہی کو الزام دیتے ہیں. ہم تو ٹیررزم کے خلاف لڑ رہے ہیں. آپ کی ISI نے پیدا کی ہے نا, یہ ٹیررسٹ آپ کی ISI نے پیدا کی ہے نا. فضل اللہ سے ملتی ہے, وہ بیٹھی. آپ لوگ ٹیررزم جنریٹ کریں گے تو ہمارے یہاں ٹرسٹ ڈیفیسٹ تو رہے گا نا. ISI کا کلیئر پروپیگنڈا ہے. دیکھیں, آپ اپنی غلطیاں دیکھتے نہیں ہیں, پاکستان کو کہتے رہتے ہیں. بھئی یہ پاکستان کو کہتے رہیں گے تو کس طرح گزارا ہوگا؟ ششانک جی. نہیں, میں ٹرسٹ ڈیفیسٹ والے مسئلے کو لینا چاہوں گا. جی دیپک. اور وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ پورا کرنا اس لیے بہت مشکل ہو رہا ہے کہ ابھی آپ جیسے ہم لوگ بیٹھے اسی میں دیکھ لیجئے کہ پاکستان میں کسی سویلین کی ہمت نہیں ہے کہ میر صاحب کے ساتھ بیٹھ کر ہم لوگوں کے ساتھ بات کر لیں. تو ان کو اس لیے 3 فوجی افسروں کو بلانا پڑا تاکہ وہ فوج کی بات ہمارے سامنے رکھ سکیں. ہمیں فوج سے کوئی وہ گلہ نہیں ہے, پاکستان کی فوج کے ساتھ بھی ہم لوگوں کی بات چیت چلی ہے. لیکن پوائنٹ ہم کو صرف یہ دیکھنا ہے کہ فوج کا کیا وہ اسلامک فوج ہے یا فوج ہے, پہلے وہ نرنے کر لیں. دوسری بات, ان کے جنرل صاحب کہتے ہیں, چیف آف آرمی اسٹاف, کہ میں 2 دن کے اندر 3000 آدمیوں کو اڑوا دوں گا. دوسری طرف کہتے ہیں ان کے پردھان منتری کہ دیکھو ہمارا کورٹ کا کیس چل رہا ہے, ہمارا نیائے پورن راجیہ ہے, نیائے کے مسئلے پر چلتے ہیں تو کئی سال لگ جاتے ہیں, اور اچھے طریقے سے جب تک کہ ہم ان کو پیش نہیں کریں گے کیس کو, تو جو ہمارے نیادھیش ہیں, جو ہمارے ججز ہیں, وہ واقعی میں سب کو چھوڑ دیں گے جیسے چھوڑتے رہے ہیں. تو ایسے حالات میں میرے خیال سے جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی بات کری ہے, جوائنٹ انٹیلیجنس شیئرنگ کی بات کری ہے,
مجھ کو تو یہ ہوا میں ایسے ہی تیر لگانے کی بات لگتی ہے کہ اس میں کوئی آگے بات بڑھنی مشکل ہے. اگر واقعی میں پاکستان چاہتا ہے کہ بھارت اور پڑوسی دیشوں کے ساتھ میں مل جل کر آتنکواد کے خلاف ایک مہم چلائی جائے تو میرے خیال سے ان کو کافی اپنے جو عام جنتا ہے جو ابھی تک بول نہیں پا رہی ہے ان کو ساتھ میں لے کر چلنا پڑے گا, کیونکہ کچھ آواز نکلنی شروع ہوئی ہیں, لیکن میرے خیال سے ان کو تھوڑا زیادہ آگے دینا پڑے گا اور ان کی آرمی کو نرنے کرنا پڑے گا کہ وہ اسلامک آرمی ہے یا ایک دیش کی آرمی ہے. میر صاحب, یہاں پر سب سے بڑا سوال اٹھتا ہے کہ نواز شریف نے اپنے ایک حالیہ پریس کانفرنس کے اندر بھارت کو تو بالکل آتنک مکت قرار دیا تھا. ان کا کہنا تھا کہ اگر آتنک سے کوئی فائٹ کر رہا ہے تو پاکستان اور افغانستان ہے. ان کے اسٹینڈ کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیں دیپک, سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں, ابھی 4-5 دن پہلے میں پرائم منسٹر سے ملا تھا اسلام آباد میں, تو اسی پہ بات ہو رہی تھی اور انہوں نے کوئی دو رائے نہیں رکھی تھی. یہ پشاور کے انسیڈنٹ کے پہلی کی بات ہے, میں پیر کی بات کر رہا ہوں, اور اس پہ وہ بڑے فرم تھے کہ دہشت گردی ہم نے ختم کرنی ہے اس ملک کے اندر. اور میں نے کہا تھا کہ پرائم منسٹر ذرا آپ اور تکڑے ہو, اینڈ ہی واز ویری فرم. ہی سیڈ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں لیکن کئی چیزیں ہم آپ کو نہیں بتا سکتے جو ہم کر رہے ہیں دہشت گردوں کے خلاف. آپ دیکھیں گے کہ اگلے چند مہینوں کے اندر جو ہم ایکشن لیں گے یہ پوری دنیا دیکھے گی. اور ساتھ ساتھ انڈیا کا بھی انہوں نے کہا کہ انڈیا کی ہماری بڑی ریزرویشنز ہیں لیکن یہ ریزرویشنز بھی ہم دور کریں گے, بٹ پرووائڈیڈ ہم دونوں جوائنٹلی کام کریں. بریگیڈیئر فاروق, جوائنٹلی کام ہو سکتا ہے, جوائنٹ انٹیلیجنس شیئرنگ ہو سکتی ہے, کوآپریشن ہو سکتی ہے, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ مجھے واقعی اس میں بڑی پرابلم نظر آ رہے ہیں. مثال کے طور پہ افغانستان میں جو آپ کا سیکیورٹی اور انٹیلیجنس کا نیٹ ورک ہے جو اب بڑا سیریسلی تھریٹنڈ ہے, کیونکہ جب سے پریزیڈنٹ اشرف غنی آئے ہیں اب پاکستان اور افغانستان کے درمیان سیکیورٹی کوآپریشن بڑھ رہی ہے. ان کا ایک بڑی پازیٹو اپروچ ہے. وہ حامد کارزائی صاحب کی طرح نہیں ہے کہ ان کا ٹوٹل جھکاؤ ہندوستان کی طرف تھا اور وہ پاکستان کو بڑی مرتبہ حامد کارزائی نے بٹرے کیا. اشرف غنی صاحب ایک پازیٹو آدمی, پازیٹو سوچ اور ویژن والے آدمی ہیں جو چاہتے ہیں کہ افغانستان میں امن ہو. اور سب سے بڑا ہمارا میں سمجھتا ہوں جو پازیٹو بات ان کے بارے میں یہ ہے کہ انہوں نے کئی دفعہ اعلان کیا ہے کہ افغانستان کی سرزمین کسی بھی ملک کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. اب ہندوستان کو یہ بات بالکل پسند نہیں آ رہی کہ ان کا جو رول ہے, میں آپ کی اکانومی اور ٹریڈ کی بات نہیں کروں جو آپ کو ان کے ساتھ تعلقات ہیں وہ بے شک ہوں, لیکن یہ جو آپ کے معاملات ہیں الانگ دی پاکستانی ویسٹرن بارڈر, اب تو یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ اشرف غنی صاحب ہیز ایگریڈ کہ انڈیا کو کہا جائے گا کہ اپنے جو کانسولیٹس ہیں ان کو وائنڈ اپ کریں وہاں پہ, کیونکہ ان کی وجہ سے پاکستان افغانستان کے تعلقات جو ہیں وہ خراب ہو رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے لیے یہ آپ کے لیے بھی ایک بڑا مشکل وقت آ رہا ہے. کیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا رول افغانستان میں لمیٹڈ ہو رہا ہے, آپ افغانستان میں مارجنلائز ہو رہے ہیں, امریکنز بھی آن بورڈ ہے, اور یہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ویری سون یہ آپ کا جو نیٹ ورک ہے یہ وائنڈ اپ ہوگا. بلوچستان میں جو آپ ڈی اسٹیبلائز کر رہے تھے, جو فاٹا میں کرتے, یہ ایکٹیویٹیز ختم ہوں گی. ہاں تو اس سے کچھ ٹرسٹ ڈیفیسٹ میں کمی آئے گی, اس میں یس پھر کوئی جوائنٹ انٹیلیجنس کوآرڈینیشن کی بات ہو سکتی ہے ایون آن دی ایسٹرن بارڈر, لیکن افغانستان سے آپ کو اپنا یہ سیکیورٹی انٹیلیجنس نیٹ ورک اب ڈسمینٹل کرنا پڑے گا. ششانک جی دیکھیے, یہ باتیں آپ اپنا افغانستان کے ساتھ میں تعلقات بڑھائیں, بھارت کو اس میں کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا ہے. خالی آپ افغانستان کو اپنی اسٹریٹجک ڈیپتھ سمجھتے ہیں اور اپنے سارے جو آتنکوادی ہیں ان کو افغانستان میں بھیج دیتے ہیں تاکہ وہ اور پڑوسی دیشوں کو سب کو, چاہے ایران ہو, چاہے چین ہو, چاہے بھارت ہو, وہ ان کو سب کو وہاں پہ ان کے ٹیررسٹ ٹریننگ کیمپس بڑھا دیے جائیں, تو وہ بات تو ٹھیک نہیں ہے. باقی یہ افغان سرکار کے اوپر نربھر کرتا ہے اور بھارت سرکار کے اوپر کہ کتنے کونسلٹس کہاں رکھنے ہیں اور کس طریقے سے اپنے تعلقات آپس میں بڑھانے ہیں. ہم کو یہ معلوم ضرور ہے کہ چین کی طرف سے کچھ پرستاو اس طرح کا ہے کہ بھارت اور پاکستان دونوں کو شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں پورے طریقے سے جوڑا جائے, جس سے افغانستان کو اسٹیبلائز کیا جا سکتا ہے. میرے خیال سے ابھی پاکستان کو سوچنا ہوگا کہ کیا واقعی میں وہ افغانستان کو اسٹیبلائز ہونے دینا چاہتا ہے یا وہ چاہتا ہے کہ اپنا اکیلا وہاں پر حکم چلتا رہے, چاہے وہ اشرف غنی صاحب کو کسی طریقے سے جو بھی کچھ پٹی وغیرہ پڑھا رہے ہیں وہ پڑھاتے رہیں, لیکن جو افغانستان کے انٹرسٹ میں ہوگا وہ افغان سرکار کرے گی اور بھارت کو اس سے کوئی کسی طرح کا اس میں اعتراض نہیں ہو سکتا ہے.
पीजे मीर साहब, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, और सवाल यह है कि लश्कर ए तैयबा आतंकवादी संगठन था। पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि जी, उसको अपना नाम बदलना पड़ा, उसने अपना नाम जमात उद दावा कर लिया। लश्कर ए तैयबा, लश्कर ए तैयबा एक आतंकवादी संगठन था, उसको बैन कर दिया गया। देखें, अगर एक दीपक मेरे भाई एक चीज याद रखें, अगर लश्कर ए तैयबा हो, जमात उद दावा हो या कोई और तंजीम हो, कोई भी तंजीम अगर दहशत गर्दी में इन्वॉल्व होगी, हुकूमत पाकिस्तान उसको नहीं छोड़ेगी। और ये अभी ये बड़ा सिंपल इसका जवाब है, इसके डिबेट में जाने की जरूरत नहीं है। आप ही के हिंदुस्तान के टेलीविजन में हर जगह मैंने देखा था, और आपने भी देखा, और बड़ी न्यूज आई कि प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ जब जा रहे थे उसके पोडियम के ऊपर, और उन्होंने नरेंद्र मोदी साहब को नहीं देखा और सीधा चले गए, और ये नहीं हुआ। ये मैंने पूछा था और मैंने आपके टेलीविजन का रेफरेंस दिया था। मैंने कहा था जी कि इंडिया न्यूज में भी और सारों में ये एक बड़ा तासुर आया था कि आपने मोदी साहब को कुछ स्नब किया है। यू नो हिज आंसर, he said ऐसी कोई बात ही नहीं है, मैं तो सीधा ऊपर गया हूं और जाके अपनी सीट पे बैठ गया हूं। अब मीडिया इसके मुतालिक जो मर्जी बात करना चाहे करे, मैं तो आई रिस्पेक्ट द इंडियन प्राइम मिनिस्टर, ये उनके वर्ड्स थे। अब यहां बैठ के आप और मैं तासुर बनाते रहे, मोदी साहब ये हैं या नवाज शरीफ साहब वो हैं, इसके ट्रिकल डाउन इफेक्ट जो होगा दीपक, ये फिर टॉक शोज के अंदर और ग्राउंड लेवल के ऊपर, ये फिर जो आपका इनिशियल क्वेश्चन है ट्रस्ट डेफिसिट का, ये ट्रस्ट डेफिसिट पर बढ़ता ही रहेगा। हमें इस ट्रस्ट डेफिसिट को यहां नर्चर करना है, इसको ब्रीड करना है, और इसके आगे इसके अच्छे नताइज निकलवाने हैं। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि हाफिज सईद ने अगले दिन कहा कि भारत ने पेशावर अटैक कराया है और इंशाअल्लाह मैं भारत से बदला लूंगा। तो भारत से बदला तो टेररिस्ट भेज के ही लेंगे ना। और अगर वो इस तरह का जहर उगल रहे हैं, इस तरह की बातें भारत के खिलाफ कर रहे हैं, तो उनको कम से कम गिरफ्तार तो किया जाना चाहिए। जन साहब गुजरा, देखिए, मैंने पहले भी अर्ज किया कि देखिए, आप उन लोगों को देखते हैं जो बुरी बात करते हैं। आपके मुल्क में बहुत से लोग हैं जो बुरी बात करते हैं, हम उनका जिक्र नहीं करते। हमारे अखबारों में राह के बारे में बहुत कम चीजें पब्लिश होती हैं, लेकिन आप हर वक्त ISI का जिक्र करते हैं, हर वक्त हाफिज सईद आपकी नर्व्स में रहता है। आप कहते हैं जी हाफिज सईद ने ये कह दिया। हाफिज सईद पाकिस्तान का बहुत इंपॉर्टेंट आदमी नहीं है। हाफिज सईद जो है वो पाकिस्तान की ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं देता। आप ये तो देखें कि किसी भी ऑफिशियल लेवल पर किसी ने इंडिया की तरफ उंगली नहीं उठाई, क्योंकि हम तब उंगली उठाएंगे जब हमारे पास सबूत होगा। लेकिन आप बगैर सबूत कोई भी आतंकी ऑफिशियल स्टेटमेंट कैसे दे सकता है? तरफ उंगली उठाते हैं। मैं ये कहूंगा कि आपको अपने ज़हन को अपने साइज के मुताबिक करना चाहिए। आप बड़ी सोच करें, बड़ी सोच रखें, और इस पूरे रीजन का लीडर बन के दिखाएं। और अगर आप हर वक्त छोटे मुल्कों के पीछे पड़े रहेंगे तो फिर आपको कोई लीडर नहीं मानेगा। बात यह है मेरे सेक्रेटरी, देखिए कि आप जब आपका कि हाफिज सईद ने आपने जो बोला वो हम समझ गए, पर हम ये बताना चाहेंगे कि इंडिया लीडर नहीं बनना चाहता। इंडिया सिर्फ एक ही चीज चाहता है कि पाकिस्तान के साथ क्लोजनेस आए और फिलॉसफी आए। बट चैरिटी बिगिंस एट होम। सबसे पहले तो पाकिस्तान गवर्नमेंट और पाकिस्तान आर्मी को क्लोज आना पड़ेगा, उनके ट्रस्ट डेफिसिट दूर होगी। जब उनकी ट्रस्ट डेफिसिट दूर नहीं होगी तो वो नेबर्स के साथ कैसे करेंगे? वो बात होगी कि तब पाकिस्तान की गवर्नमेंट, इंडियन गवर्नमेंट आपस में जब बात करेंगे तो पाकिस्तान आर्मी उसको सपोर्ट करेगी। तो पहले वो ट्रस्ट डेफिसिट दूर करें, और जब फिर हम कुछ करने लगते हैं, दोनों कंट्रीज अगर गवर्नमेंट करती है, स्ट्रेट अवे सीज फायर वायलेशन शुरू हो जाती है, फिर बात वहीं कश्मीर से स्टार्ट होती है और अगेन रोलिंग में रोल शुरू होता है और एक दूसरे की को हम बुरा भला कहने लगते हैं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि हमें मिल के अब कुछ आगे बढ़ना है और पीछे की बातें छोड़नी है, तो हमें कोई पॉजिटिव बात करनी पड़ेगी। ये एक दूसरे की गलतियां निकाल के आपने ये कहा था पर हमने ये कहा था, ये कब तक करते रहेंगे? ये बिल्कुल ही नॉन प्रोडक्टिव है। ये सिर्फ टीवी का टाइम वेस्ट करने वाली बात है। आप बड़ी बड़ी बातें, बड़ी बड़ी गालियां एक दूसरे को दे सकते हैं, पर कोई फायदा नहीं है इसका। तो ये जो ट्रस्ट डेफिसिट पहले पाकिस्तान में खत्म होना चाहिए। आप चाहते हैं डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ पाकिस्तान स्टार्ट होनी चाहिए। जब तक पाकिस्तान में प्रॉपर डेमोक्रेटिक वैल्यूज के मुताबिक करे तब तक नहीं होगा। पाकिस्तान की वो ट्रस्ट ऑफ बात यह है कि आप ये सोचिए, आप एक सेकंड को ये सोचिए
آپ یہ سوچئے کہ آپ کا اپنا ملک ہے, اس کی جیوگرافیکل باؤنڈری ہے. جب آپ کامنٹ کرتے ہیں تو برائے مہربانی ان چیزوں پہ کامنٹ کریں جو آپ کی جیوگرافیکل باؤنڈریز کے اندر ہیں. پاکستان میں جب آپ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ کی آرمی, آپ کی حکومت, تو آپ پروپیگنڈا کرتے ہیں, آپ لوگوں کو مس گائیڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ سچ بات ہے, کوئی مس گائیڈ نہیں ہے. جب آپ ہمارے پرابلمز ہمارے اوپر چھوڑ دیں گے. آپ کے ہاں ایک جامع مسجد کے امام, میری بات سنیے, آپ کے ہاں جامع مسجد کے امام ایک اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں, آپ ان کے خلاف پوری کی پوری تنظیم کھڑی ہو جاتی ہے. آپ کے ہاں جسونت سنگھ ایک کتاب میں پاکستان کا ذکر کرتے تھے, آپ ان کے خلاف پروٹیسٹ. تو جیل میں تو نہیں ڈالتے ان کو کچھ نہیں ہوتا. دیکھا کہ آپ کے ہاں ہارڈن جذبات کتنے زیادہ ہیں. اگر ہمارے ہاں آپ کے ابھی, میری بات سنیے, آپ کے ابھی ایک پارٹیسپینٹ نے کہا اسلامک آرمی. بھائی اسلامک آرمی سے آپ کا کیا مطلب ہے؟ ہمارا دین اسلام ہے, آپ کا دین ہندوازم ہے. اگر آپ یہ بات کرتے ہیں تو میں آپ کو ایک چیز پڑھاؤں گا, پڑھ لیجئے گا. پروف البداوی نے ایک آرٹیکل لکھا تھا. جناب ہمارے یہاں ہمارا دین ہندو نہیں ہے. ہمارے یہاں پر آپ کے یہاں سے زیادہ مسلمان رہتے ہیں اور آپ کے یہاں سے زیادہ خوش ہیں. ہمارے یہاں آپ کے یہاں سے زیادہ مسلمان رہتے ہیں اور آپ کے یہاں سے زیادہ خوش ہیں. میں اتنا بتا دوں رہتے ہوں گے, بٹ یو آر ناٹ اے سیکولر. صاحب یہ ڈائیورٹ کرتے ہیں, پتہ نہیں کون سی ٹائمز آف انڈیا کی رپورٹ کا حوالہ دیتے ہیں, یہ ڈائیورٹ کرتے ہیں. آپ کس طرح بات کرتے ہیں کہ آپ کیوں کہتے ہیں اسلامک آرمی؟ Why do you say Islamic Army? Deepak, I think let's Don't stay on get into track. religion. Let's stay on track. And let's have a meaningful. جب کنٹری ہی اسلامک ہے تو آرمی اسلامک ہے, اس میں کیا بڑی بات ہے؟ ریپبلک آف پاکستان رکھنی تھی. پہلے یہ ہے کہ پاکستان کی طرف سے جو ڈیزائر جی سر سنیں نا, سر سنیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی طرف سے جو ہماری ڈیزائر فار پیس ہے, اٹ از بین ٹیکن ایز اے سائن آف آر نیشنل ویکنس. ایک تو یہ بات. دوسرا, پاکستان میں ایک بات بڑی کلیئر ہے جو آپ کو سمجھنی چاہیے کہ پاکستان ول ناٹ ایکسپٹ انڈین ہیجمنی ان دی ریجن. نمبر 3 یہ ہے, ہم پاکستان میں بڑا کلیئرلی سمجھتے ہیں کہ پاکستان انڈیا کے تعلقات میں نارملائزیشن اور فارورڈ معاملات نہیں چل سکتے جب تک ڈسپیوٹ ریزولوشن پہ پروگرس نہیں ہوگا. وہ اسی وقت ہوگا جب آپ پاکستان اور انڈیا جو ہے دے ول سٹ آن دا ڈائلاگ ٹیبل. آپ نے 26 اگست سے وہ یونیلیٹرلی ان ٹاکس کو سسپینڈ کیا ہوا ہے. دیکھیں, دا بال از ان یور کورٹ. اگر آپ یہ حافظ سعید اور یہ ان چکروں میں پڑے رہیں گے تو جو اسٹریٹجک معاملات ہیں, جو بڑے کاز فار پیس ہے, وہ اچیو نہیں ہوگا اور سارا بلیم جو ہے آپ پر آئے گا. سارک کی جو سمٹ میں بھی یہ بات ہوئی تھی کہ سارک ہیز بین ہیلڈ ہوسٹیج بیکاز آف رائیولری بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان, اور انڈیا بینگ دا بگر کنٹری ان دا ریجن. آپ کی ذمہ داری بنتی ہے, یہ آپ کا جو ایمبیشن ہے کہ ہم آپ ایک ریجنل پاور وغیرہ وغیرہ بننا چاہتے ہیں, یہ ایمبیشن پورا نہیں ہو سکتا جب تک آپ پاکستان کے ساتھ پیس نہیں کریں گے اور آپ اس خطے میں امن کی طرف اور کشمیر کا مسئلہ حل نہیں کریں گے. تو کائنڈلی آپ یہ تمام معاملات, انڈین میڈیا نے جو نیگیٹو رول ادا کیا ہے, میں سمجھتا ہوں اس کی وجہ سے بھی پاکستان اور انڈیا کے درمیان تعلقات آگے نہیں بڑھ رہے. انڈین میڈیا نے اتنی انہیرنٹ ہاسٹیلٹی ہے, اتنا انہوں نے پولوٹ کر دیا انڈین پولیٹیکل مائنڈ سیٹ کو اور انڈین عوام کو کہ جناب اب ڈائلاگ پہ ٹیبل پہ بیٹھتے ہوئے آپ کی گورنمنٹ جو ہے وہ گھبراتی ہے کہ جی پریشر آئے گا فرام دی ایکسٹریمسٹ ہندوز اور وغیرہ وغیرہ جو لوگ ہیں. تو لہذا یہ اپروچ کو چینج کرے, مائنڈ سیٹ کو چینج کرے. امن کی بات کرنی تو آئیں, آ کے ٹیبل پہ بیٹھے اور آگے معاملہ. مجھے ایک بریک لینا ہے, بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو بات کریں گے. لیکن یہ بھی ہم بتا دیں ہمارے پاکستان کے پینلسٹ کو کہ گولیوں کی آواز اور بم کے دھماکوں کے ساتھ بات چیت کی ٹیبل پر نہیں بیٹھا جا سکتا. یہی سوال لے کر جاؤں گا بریک کے بعد. Here's the good taste. अम्मा, आज इतने पुराने गाने? पुराने में जो बात है वो नए में कहाँ? कई आए कई गए, पर कुछ चीजों का दौर कभी खत्म नहीं होता. जैसे राजधानी बेसन जुड़ा मेरे और आपके हर एहसास से. इंडिया मार्ट में मिलेंगे आपको करोड़ों प्रोडक्ट्स की सेलर, इसलिए आराम की ट्यून बजाइए. indiamart.com, काम यही बनता है.
क्रिकेट और पान विलास सिल्वर ड्यूज, दो चीजें जो रिफ्रेश करें इंडिया को। आपसे झूठ बोला था ना, तो नींद नहीं आ रही थी। ठीक है। कितना चैन होता है ना सच्चाई में, गिन ले बूंद बूंद में सच्चाई। मेरे ख्याल से स्नो वाइट बेस्ट। वेरी नाइस। हमारे किचन में सिर्फ ब्लड रेड, चेक इट आउट। अमेरिकन वॉलनट, दैट्स इट। रूज, ब्रिलियंट। अरे ये क्या कलर है? आई कैन हेल्प। और ताला जैसा चाहे घर सजा, अपना हर ख्याल हमारे पास पाए। सेंचुरी लैमिनेट्स, माय डिजाइन माय स्टाइल। इन्हें कौन नहीं जानता, एक टांगे वाला कैसे बना मसालों का शहंशाह। किताब बीपीपी द्वारा मंगवाएं सिर्फ 150 रुपए में, सभी डाक खर्च सहित। को आवारगी करने दो। कीटो मैक्स शैम्पू, इसकी रेगुलर वॉश से बालों को मिले शाइन, मजबूती और फ्रीडम डैंड्रफ से। मतलब फ्रीडम आवारगी करने की। कम वोल्टेज पर भी मोटर स्टार्ट करे बे आवाज। 25 साल से आपका भरोसेमंद बोपाराय मोटर स्टार्टर। अब मोटर स्टार्ट करे चुटकी में। लीजिए, कुंडली 100% मैच करती है जी। एक कप मोहिनी तब बनती है। नहीं मिल रही प्रॉपर्टी सही? मैजिक ब्रिक्स मोबाइल ऐप, अब प्रॉपर्टी करो सर्च कहीं से भी। मैजिक ब्रिक्स मोबाइल ऐप। इन्हें कौन नहीं जानता, एक टांगे वाला कैसे बना मसालों का शहंशाह। किताब बीपीपी द्वारा मंगवाएं सिर्फ 150 रुपए में, सभी डाक खर्च सहित। MTS GB Festival. Get 5 GB at ₹499. A sense of great fashion. क्यों चैंपियन, क्या हुआ? रोहन के डैड। मैंने सुना। डैड, अगर आपको कभी कुछ हो गया तो मुझे पढ़ाई पूरी करनी चाहिए या कोई जॉब लेकर मॉम की मदद करनी चाहिए? कभी आपके बेटे ने आपसे ये कहा तो तैयार रहिए SBI लाइफ के साथ। रुद्र एक आम इंसान या महाकुंभ का रक्षक। फेना से चकाचौंध सफेदी हुई आसान, अब चमकेगा हिंदुस्तान। फेना ही लेना। अब 1 किलो फेना पाउडर पर 5 रुपए की निब बर्तन बार मुफ्त। प्लीज सर। कैप्टन। यस सर। इस जहाज में किस कंट्री का माल जा रहा है? सर, यूरोप होते हुए USA और कनाडा जाएगा। और अगले हफ्ते गल्फ कंट्रीज को जाएगा। मेरी मेहनत, आप सबका प्यार, यही है MDH का इतिहास। असली मसाले सच सच MDH। इतनी कमाई आखिर किसके बलबूते पर? मेरे सोनालिका ट्रैक्टर के। और भला किसमें है ये दम? सोनालिका ट्रैक्टर है ताकत की पहचान। देश की सर्वप्रथम हेवी ड्यूटी ट्रैक्टर रेंज। क्यों मनोज भाई, बल्ब बदल रहे हो? नहीं भाई, सोच बदल रहा हूँ। सूर्य LED लगा के, सूर्य LED 85% बिजली बचाए, चले 15 साल। तो भैया बार बार बल्ब बदलने का लफड़ा ही खत्म। सूर्य LED, सोच नहीं भरोसा वही। तो सरहद आर पार में आपका एक बार फिर स्वागत है। हम एक इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं पीजी मीर साहब को। मीर साहब ध्यान से सुनिएगा कि पेशावर का मास्टरमाइंड सामने आ गया है। तालिबानी वेबसाइट पर जारी अपने वीडियो में उमर मंसूर बच्चों और महिलाओं को मारने की धमकी दे रहा है। मंसूर टीटीपी के मुखिया मुल्ला फजलुल्लाह का करीबी है। मंसूर ने 10वीं तक की पढ़ाई इस्लामाबाद के स्कूल से की और फिर मदरसे में पढ़ने चला गया और बाद में वो कट्टरपंथियों की जमात में शामिल हो गया। मीर साहब, मैं यहां पर यह कहना चाहूंगा कि ये तो जितने भी आतंकी हैं ये तो पाकिस्तानी बॉर्न है, पाकिस्तान में पढ़े लिखे हैं, पाकिस्तान में तैयार हुए हैं, पाकिस्तान के ही बाशिंदे हैं। तो हाफिज सईद साहब कैसे कह रहे हैं कि भारत ने भेजे हैं, रॉ ने भेजे हैं और मैं इसका बदला लूंगा? मुशर्रफ भी कह रहे हैं। हाफिज सईद की बात नहीं कर रहा, मैं तो मुशर्रफ साहब की कर रहा हूं।
दीपक इस पे ब्रिगेडियर गजनफर जवाब देते हैं, लेकिन देखें हर मुल्क के अंदर अच्छे बुरे होते हैं। ये जैक रूबी भी वहीं था, ली हार्वे ऑसवेल्ड भी वहीं था जिसने कैनेडी को मारा, वो कोई रशिया से तो नहीं आया था। लेकिन द क्वेश्चन इज कि हर मुल्क के अंदर होते हैं। हम कहते हैं हिंदुस्तान में, हम कहते हैं पाकिस्तान में, हमें तो मतलब आप कह रहे हैं कि हाफिज सईद और मुशर्रफ दोनों बुरे हैं? मीर साहब, आप कह रहे हैं कि हाफिज सईद और मुशर्रफ दोनों बुरे हैं? आप ये आप कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे, आप कह रहे हैं। आप मान रहे हैं ना? कंपैरिजन जब आप करते आप हैं, मान रहे हैं? कंपैरिजन करना पड़ता है कि अपना मोदी साहब ने भी एक इंटरव्यू में कहा था, मोदी साहब मेरी बात सुनिए। मैं उस आदमी की बात कर रहा हूं जो के वेबसाइट पे आया है, मैं इस आदमी की बात कर रहा हूं। मैं जनरल मुशर्रफ तो हमारे हीरो है, जनरल मुशर्रफ का तो देयर इज नो कंपैरिजन। तो जेल में क्यों डाल रखा है हीरो को? लड़ने के लिए वो एक ही इंसान हमारे पास आया था, वो तो हीरो हमारा को जेल में क्यों डाल रखा है? बात यह है कि अगर आप बात यह है, फिर बात वही है। अगर आप जनरल मुशर्रफ की बात करेंगे, तो बात यह है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी एक इंटरव्यू में कहा था, आपका ही एक इंटरव्यूअर था, जिसमें उन्होंने कहा था कि मुसलमानों के खिलाफ या पाकिस्तान, उन्होंने ये लफ्ज इस्तेमाल किए थे कि पाकिस्तान के खिलाफ जो भी करना पड़े करे, पाकिस्तान को जवाब ही इसी भाषा में दो। तो आप ऐसी चीज को कंपेयर न करें जिसके कोई रीजन और लॉजिक नहीं है। अगर आप इस चीज को कहेंगे तो आपके ही होम सेक्रेटरी ने कहा था, मनमोहन सिंह ने कहा था कि भारत इज सिटिंग ऑन अ पॉट ऑफ सेफ्रॉन टेररिज्म। बात यह है कि जो वेबसाइट जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, इस तरह की और भी वेबसाइट्स अवेलेबल है। और आप ये भी ठीक कह रहे हैं कि उसने पाकिस्तान के मदरसे में ट्रेनिंग दी। अब आप इस पूरी फिनोमेना को पाकिस्तान के हिसाब से अगर देखेंगे तो ये सोचिएगा कि सोवियत यूनियन जिस वक्त आया था अफगानिस्तान में, उस वक्त से ये काम शुरू हुआ था। अरे फिर कहां चले गए आप सोवियत यूनियन और उसमें? अभी तो आप ज्ञान दे रहे थे गजनफर साहब, अभी तो आप ज्ञान दे रहे थे कि मुल्ला फजलुल्लाह रॉ से मिला हुआ है। अभी तो आप जान दे रहे थे कि मुल्ला फजलुल्लाह रॉ से मिला हुआ है, रॉ के लोग उससे मिलने जाते थे। अब जिस अफगानिस्तान मुल्ला फजलुल्लाह रॉ ने मिलकर साजिश की है, अभी तो आप जान दे रहे थे। उसके बाद आप जो कहेंगे हम सुन लेंगे। लेकिन बात यह है कि रॉ की तस्वीरें हैं, मुल्ला फजलुल्लाह से मिलने के रॉ की ऑपरेटिव की तस्वीरें मौजूद हैं और वो 12 कार्रवाई ऑडियो मौजूद है। जो आप लखवी के कॉल रिकॉर्ड की बात करें ना, टेलीफोन कॉल रिकॉर्ड की बात, इस तरह के कॉल रिकॉर्ड हमारे पास भी पड़े हुए हैं और बड़े एक्सटेंसिव पड़े हुए हैं, जिसमें आपके जो ऑफिशियल्स हैं रॉ के और वो जो कॉन्सुलेट्स हैं वो मुल्ला फजलुल्लाह और खुरासानी से बातचीत कर रहे हैं। तो अगर आप किसी एविडेंस को कॉल रिकॉर्ड पे बेस करते हैं तो कॉल रिकॉर्ड तो अवेलेबल है। पर मुल्ला फजलुल्लाह हमारे यहाँ तो रह नहीं रहा है। बात करते हैं सीबीएम्स की, फिर आप घूम फिर के वो भी तो आपके यहाँ ही पैदा हुआ है। को हमारे पास पूरी हमारे पास पूरा रिकॉर्ड मौजूद है। तो बात यह है कि रॉ कोई ये मेरी बात याद रखिएगा, आप देखिए मिलेंगे हम आपको? साहब को ट्राई किया, वो तो आपने टेररिस्ट है, आपने अफजल गुरु को फांसी दी, वो तो आपने आतंकवादी हैं। हमने अभी दो लोगों को फांसी दी है। बात यह है कि हमने 2 लोगों को फांसी दी है, हमने उनकी फैमिलीज को इन्फॉर्म किया है। आपके अंदर तो इतनी करेज ही नहीं थी कि आप अजमल कसाब को और अफजल गुरु की फैमिली को इन्फॉर्म करते। तो गलती तो आप अपनी गलती को बर्दाश्त भी करते हैं और आगे भी लेके चलते हैं। आप अपनी गलतियों को छुपाते हैं, आप अपनी पब्लिक को अपनी गलती आप खुद ही बोल रहे हैं, आप कुछ कहते नहीं, तो होगा ना। कसाब पाकिस्तानी नहीं था जी। चलिए पीजे मीर साहब, आज के लिए इतना ही। मुझे आप सबों का शुक्रिया कहना पड़ेगा क्योंकि वक्त आज के लिए इतना ही है। सरहद आर पार में इतना ही। मुझे क्विक ब्रेक लेना पड़ेगा, आज का क्लोजिंग कमेंट भी नहीं हो पाएगा, इसीलिए क्योंकि वक्त इतना ही है, वक्त कम है। सरहद आर पार में इतना ही। इंडिया न्यूज पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।